अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू औरत कार्ड। आपको मैंने एक ख़त पढ़ के सुनाना है, उसमें से कुछ लाइंस। मोहतरम जनाब इमरान खान वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। पाकिस्तान में पिछले कुछ साल से औरत मार्च के नाम से ख़वातीन के हुकूक़ से मुतल्लिक़ आगही और शऊर बेदार करने की मुहिम शुरू की गई है। ज़ाहिर तो औरत मार्च को हुकूक़ निस्वां के तहफ़्फ़ुज़ का उन्वान दिया गया है, लेकिन इस मार्च में जिस तरह के बैनर्स, प्ले कार्ड और नारों का इजहार किया जाता है, इससे तासुर मिलता है कि शायद मसला हुकूक़ निस्वां से ज़्यादा इस्लाम की तरफ से दिए गए निज़ाम मुआशरत का है। इस तरह की आगे बहुत सी बातें लिखी हुई हैं, बहुत बोरिंग है, लेकिन ये ख़त है हमारे जो रिलीजियस अफेयर्स के मिनिस्टर हैं पीर नूरुल हक कादरी साहब, उन्होंने लिखा है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को। इनका बेसिकली इस लेटर का जूस ये है कि वो कह रहे हैं कि ये जो विमेंस डे आ रहा है, ये आपका फ़ोन सॉरी वजह से, ये जो विमेंस डे आ रहा है इस पे आप एक इंटरनेशनल हिजाब डे क्यों नहीं हम मना लेते। और बेसिकली वो चाहते हैं एक ख़ास ढके छुपे भी नहीं रखे, उन्होंने तकरीबन साफ लफ्ज़ों में कह दिया कि ये जो औरत मार्च है ना, इसको ज़रा बंद कराएं, इसको बैन कराएं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, इसको हमने नहीं होने देना। और ये वही गवर्नमेंट है जो पिछले साल औरत मार्च के ऊपर जब कुछ नकली वीडियो सामने आई थी, मॉफ्ड वीडियोज़ आई थी, उनके अंदर टेम्परिंग की गई थी, तो वो कह रहे थे हम ज़रूर इन्वेस्टिगेट कराएंगे। तो ये मेमल आप का पॉइंट बड़ा इस पर वैलिड था कि ये ख़तरनाक गेम जो है। देखिए ये ख़त इस वक्त आना अच्छा, एक तो खैर उन्होंने औरत मार्च के ऊपर किए, इस पर भी मैं अभी आती हूँ, लेकिन एक और उन्होंने साथ दूसरी बात ये की कि हम जो भारत के अंदर मुसलमान ख़वातीन के साथ हो रहा है कर्नाटका के अंदर और मकबूजा कश्मीर के अंदर, कि उनको उनके हिजाब और उनके इस्लामी लिबास के ऊपर जिस तरह से टारगेट किया जा रहा है, तो हमें उनके साथ सॉलिडारिटी शो करने के लिए हमें ये भी करना चाहिए। पहली चीज़ तो ये है कि ये ख़त लिखकर उन्होंने औरत मार्च को दोबारा से टारगेट बनाया है। बिल्कुल हम भूले नहीं हैं कि पिछले साल क्या क्या नहीं हुआ औरत मार्च की ऑर्गेनाइजर्स और पार्टिसिपेंट्स के साथ, और कि पाकिस्तान के अंदर मज़हब का इस्तेमाल जहाँ भी किया जाता है आपको मालूम है कि उसके बाद आप ओपन टारगेट बन जाते हैं। तो ये दोबारा इस तरीके की बात लिख कर के जैसे कोई उन्होंने इस्लाम मुखालिफ कोई चीज़ औरत मार्च के अंदर हुई है, जो कि नहीं हुई, सबको पता है वो झूठी वीडियोस थी, वो पता भी चल गया, और फिर भी आप ये बात रीट्रेट कर रहे हैं। आप वज़ीर हैं, आप मजहबी अमूर के वज़ीर हैं, आपकी बात इस तरह की जब सर्कुलेट होती है तो फिर अवाम में उसका क्या मैसेज आता है। प्लीज़ आप औरत मार्च को टारगेट ना अपने। दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि हम भारत की मुसलमान ख़वातीन के साथ सॉलिडारिटी करना चाहते हैं, लेकिन आप मैसेज क्या दे रहे हैं? मैसेज तो होना चाहिए कि हम भारत से मुख्तलिफ हैं, भारत में फ्रीडम टू चूज़ नहीं है, यानी मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, कि औरत का क्या राइट टू चूज़ कि वो क्या पहने, हिजाब पहने नहीं पहने, बुर्का पहने नहीं पहने, उसकी मर्ज़ी। आप तो उससे फ़र्क होना चाहते हैं ना, आलमी उनको दुनिया को ये कि हम फ़र्क है, तो आप कह रहे हैं औरत मार्च ना हो और बाकी करें। आप ज़रूर मनाएं हिजाब डे, आपने हया डे मनाना है, आप ज़रूर मनाएं, लेकिन आप औरत मार्च वालों को कैसे रोकते हैं? और क्या आपको पता है कि औरत मार्च के अंदर मैं तो हर साल जाती हूँ, तो वो हर किस्म की ख़वातीन होती हैं, वो तबका भी फ़र्क होता है, कपड़े भी सबके मुख्तलिफ होते हैं, और बहुत कुछ होता है। तो मेरे ख्याल में पता नहीं इन्होंने ये जो लेटर लिखा है, मुझे तो खैर ये बहुत डेंजरस लिखा है, इंटेलेक्चुअली डिसऑनेस्ट किस्म का लेटर, विच इज़ ऑल्सो वेरी। ये हुकूमत ने ऐलान जंग बोल दिया ना औरत मार्च पे, बेसिकली हुकूमत के मिनिस्टर है ना। अच्छा, नूरुल हक कादरी साहब जो है उनको वो चाहते हैं औरत मार्च बंद हो जाए, लेकिन एक कलादम तंजीम TLP जब एहतजाज कर रही थी और तोड़ फोड़ कर रही थी और पुलिस एहलकारों को शहीद कर रही थी, तो तब तो नूरुल हक कादरी साहब जाते थे, उनसे बातचीत भी करते थे और उनसे कहते थे कि आप करें, अपने एहतजाज करना है, पुरअमन एहतजाज है आपका, आप पे पुलिस बिल्कुल हमला नहीं करेगी, आपने जहाँ से शुरू करना है आप करें, आपने जहाँ तक जाना है आप जाएँ। तो उस वक्त उनको तो बिल्कुल ठीक लगता था, TLP बिल्कुल एहतजाज कर सकती है, लेकिन औरतें सड़कों पे नहीं निकल सकती और औरतें मार्च नहीं कर सकती। वो पुलिस वालों को भी नहीं मार रही। नूरुल हक कादरी साहब हैं जिन्होंने पिछले साल, आपको याद होगा, नेशनल असेंबली में खड़े होके पूरी मुस्लिम लीग नून के ऊपर, उनके ईमान के ऊपर सवाल उठाए थे और उनसे पूछा था कि आप किधर थे जब मुमताज़ कादरी को फांसी दी गई थी, और बड़े डेंजरस किस्म की उन्होंने बात की थी, जिसके बाद एहसन इकबाल साहब ने भी बात की थी कि इस किस्म की उनको माफ़ी मांगनी चाहिए, उन्होंने हम पे बड़ा सख्त और बड़ा एक ख़तरनाक किस्म का इल्ज़ाम लगाया। तो ये उनकी लेगेसी है और अब वो औरत मार्च के पीछे पड़ गए। अच्छा, मैं बिल्कुल सरप्राइज़ नहीं हूँ, क्योंकि जब आप लेटर पढ़ रही थी, रोल रिवर्सल भी हो सकता था, इमरान खान साहब यही लेटर नूरुल हक कादरी को लिख सकते थे, क्योंकि वो भी ऐसी बातें करते हैं
کہ خواتین کے حقوق جو ہیں یہ ویسٹرن ویلیوز، یہ فیمنزم، یہ لبرلزم، ہمارا دین کچھ اور ہے. ان کا جو آرٹیکل تھا اس میں تھا ہم اپنے ایتھکس، اپنے مورلز، ہماری ویلیوز، ہمارا کلچر، اور وہ سب فیملی کے نظام سے جڑا ہوا ہے. عورت مارچ میں تو بات ہوتی ہے کہ خواتین ڈیورسڈ ہو سکتی ہیں اور خوش ہو سکتی ہیں. عمران خان صاحب کو تو لگتا ہے ڈیورس جو ہے وہ سوسائٹی کو ختم کر دیتی ہے، تباہ کر دیتی ہے، اور وہ بلکہ پوری فیئر مانگرنگ کرتے ہیں، طلاق نہیں ہونی چاہیے، اور ہر چیز کو طلاق سے جوڑ دیتے ہیں، ہر چیز کو خواتین کے لباس سے جوڑ دیتے ہیں. تو یہ تو ایک بہت کلیئر میسیج ہے جو حکومت کے کئی وزراء، وزیر اعظم لیڈ اس میں کرتے ہیں، وہ یہ دیتے ہیں کہ ہمیں خواتین عزت، ان کو پروٹیکشن، وہ خواتین کے حقوق کو اس طرح دیکھتے ہیں. وہ فریڈم ٹو چوز، اپنی زندگی کے فیصلے خود کرنا، اپنی جسم کے، اپنے لباس کے، اس کو وہ نہیں سمجھتے خواتین کے حقوق. تو میں تو بالکل سرپرائز نہیں ہوں، لیکن میں یہ اپرچونٹی لینا چاہتی ہوں کہ یہ کہنے کے لیے کہ عورت مارچ پاکستان میں جو ایک پورا سال ہے اس کی ایک ہائی لائٹ ہوتی ہے. اس کا جو ریاکشن ہے یہ تو آتا ہی ہے، لیکن دیکھنا کہ ایک اتنی بہادر خواتین، صرف خواتین نہیں، بہت سے ٹرانس لوگ جو ہیں وہ بھی اس کا حصہ بنتے ہیں. ایک پوری ڈائیورس کمیٹی ہوتی ہے جس کو آرگنائز کرتی ہے. ان پہ ایسے الزامات لگتے ہیں کہ فورن فنڈنگ لیتے ہیں، یہ ایجنڈا وہ ایجنڈا، اور ہمیں معلوم ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے، ثابت کبھی کچھ نہیں کرتے، کچھ ثابت نہیں کرتے. اور یہ دکھاتا ہے کہ آپ پاکستانی خواتین کو اب خاموش نہیں کر سکتے. آپ جتنا اسٹرانگلی ان کے خلاف کرتے ہیں یہ پورے اپنی اٹیکس کیمپینز، وہ اگلے سال اس سے زیادہ اسٹرانگ نکل کے آتی ہے. تو میں تو بہت ایکسائٹیڈ ہوں کہ وہ یہ لیٹر پڑھ کے، بہت انفارچونیٹ انہوں نے لکھا، لیکن یہ عورت مارچرز کو اسٹرینتھن کرے گا. اینڈ مجھے امید ہے کہ اس سال سب سے بڑی عورت مارچ ہوگی پاکستان کی تاریخ میں. اس سال ان کا جو تھیم ہے وہ ہے ری امیجننگ جسٹس. قندیل بلوچ کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ کا سامنے آیا ہے، جس میں جنہوں نے ان کا قتل کیا، ان کے بھائی جنہوں نے کنفیس کیا، ان کو بری کر دیا گیا ہے. ابھی ڈیٹیل ریٹن فیصلہ نہیں آیا، اس پہ ہم مزید بات کریں گے، لیکن یہ ہمیں دکھاتا ہے کہ خواتین کو انصاف نہیں ملتا اس ملک میں، اور یہ کتنا اہم ایشو ہے جو اس سال عورت مارچ میں ہائی لائٹ ہوگا. اور یہ ہمارے منسٹر صاحب ہیں، یہ چاہتے ہیں عورت مارچ ہو ہی نہ. ٹف لک ٹو ہم. عورت مارچ ہوگی اور پہلے سے زیادہ بڑی ہوگی، زیادہ لوگ آئیں گے انشاءاللہ. اور پھر اب جو ٹیکس ہے ہم اس پہ اور ویڈیوز کریں گے. ہاں وہ سب تو خیر، وہ اور وہ ابھی تک جو لوگ تھے ان کا، انہوں نے کہا تھا، نور اللہ قادری صاحب نے، کس نے کہا تھا کہ ہم ڈھونڈیں گے، انہوں نے کہا تھا کہ جنہوں نے وہ ویڈیوز، نکلی ویڈیوز تھیں جس کے اندر وہ اسلام مخالف نعرے جو تھے وہ لگائے، وہ بنا کے زبردستی ڈال کے ویڈیوز بنائی گئی تھی، لیکن وہ کوئی نہیں لوگ ملے. اور کیا انہیں نہیں پتا کہ ایسے جھوٹے بہتان لگانے کا اس کے کیا، یعنی اس کے کوئی کانسیکوینسز ہونے ہی نہیں چاہیے؟ کیا کہنا چاہیے؟ یہ بہتان لگا رہی آدھے گھنٹے میں حسن بیگ کو تو پکڑنے پہنچ گئی، لیکن ایف آئی اے نے وہ پوری کیمپین جنہوں نے ان خواتین کی، ان آرگنائزرز کی زندگی لٹرلی رسک میں ڈالی، ان کے ساتھ تو کچھ نہیں ہوا. تو یہ جو معاشرہ نور اللہ قادری صاحب بچانا چاہتے ہیں جو عورت مارچ سے، وہ یہی معاشرہ جس سے ریما نے کہا کہ جس کے اندر ایک لڑکی کو اس کا بھائی قتل کر دیتا ہے، پھر وہ کنفیس بھی کرتا ہے، وہ مان بھی جاتا ہے، وہ اقرار جرم کرتا ہے، اور اس کے بعد اس کی ماں اس کو معاف کر دیتی ہے، اور وہ واپس سوسائٹی میں ریلیز کر دیا جاتا ہے، جہاں پہ وہ مزید قتل کر سکتا ہے، مزید عورتوں کو ہراس کر سکتا ہے، یا جو بھی کر سکتا ہے. اس نے اپنی سزا نہیں بھگتی. یہ وہ معاشرہ ہے جس کو نور الحق قادری صاحب جو ہیں بچانا چاہتے ہیں عورت مارچوں والیوں سے. یہی تو ہماری فیملی ویلیوز ہیں، ہماری فیملی ویلیوز یہی ہیں کہ دیکھیں جی بالکل آپ کے میرے بیٹے نے قتل کر دیا، یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے، قتل ہو گیا تو کیا ہوا، کوئی بڑی بات نہیں. تو یہ دیکھیں ابھی جب ہوگی عورت مارچ تو یہ ہمیں 100% پتہ ہے کہ اس کے اوپر پھر بہت زیادہ تنقید ہوگی، اور پتہ نہیں نور اللہ قادری صاحب اس میں پھر کام سے پھر گھس آئیں گے کچھ کہنے کے لیے، کچھ کرنے کے لیے. جس طرح وہ ابھی یہ جو ڈینجرس گیم کھیل رہے ہیں اس کے حساب سے تو سمجھ آ رہی ہے کہ وہ کیا چاہ رہے ہیں. یا تو وہ چاہ رہے ہیں کہ بالکل ہی نہ ہو، یا اگر وہ چاہ رہے ہیں کہ ہو تو اس کے اوپر اس دفعہ نئے ان کے اوپر بہتان اور الزام لگایا جائے. تو دیکھتے ہیں کہاں تک ان کی یہ ڈینجرس گیم جاتی ہے. ویسے اس حکومت کو سوچنا چاہیے، باقی جو ریزنیبل منسٹرز ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ یہ کیا ہم لوگ کرنے جا رہے ہیں اور یہ کتنا خطرناک سٹیپ ہے. اور وزیر اعظم صاحب کو سوچنا چاہیے اگر ان کو تھوڑا سا احساس ہو جائے یا وہ جاگ جائیں تو اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند ہے پلیز لائک کریں، چینل عورت کار کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن ہٹ کرنا نہ بھولیے گا. آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے گا جیسے ہی نئی ویڈیو اپلوڈ ہوگی. تھینک یو فار واچنگ عورت کار.